Assalamu alaikum student, how are you? I hope you will be fine student. Today I will teach you English unit number 2, Chinese New Year, paragraph number 4. Student, now let us start paragraph number 4. New Year's Eve dinner. Eve mean events या evening. नए साल की शाम का खाना. On the eve of the Chinese New Year, चीनियों के नए साल की शाम को it is customary, ये रिवाज है, to visit relatives, के रिश्तेदारों से मुलाकात की जाती है, and partake in a large dinner, और बड़े खाने में शिरकत की जाती है, where a number of specific foods are served, जहाँ पर लातादाद ख़ास खाने पेश किए जाते हैं. इट इज़ टिपिकल फॉर आ चाइनीज़ फैमिली, ये चीनियों के ख़ानदान के लिए ख़ास है, टू मेक 8 to 9 डिशेस फॉर द न्यू ईयर्स ईव डिनर, के नए साल की शाम के लिए 8 से 9 खाने जो है या पकवान तैयार किए जाते हैं. बिकॉज इन चाइनीज़ लैंग्वेज द वर्ड 8 मीन्स प्रॉस्पेरिटी, क्योंकि चीनियों की ज़बान में लफ्ज़ 8 का मतलब जो है प्रॉस्पेरिटी मीन खुशहाली है, एंड द वर्ड 9 मीन्स लॉन्ग लास्टिंग, और लफ्ज़ 9 का मतलब उम्र दराजी है. नेक्स्ट पैराग्राफ. गिविंग गुड लक गिफ्ट्स, खुशकिस्मती के तोहफ़े देना. इट इज़ ट्रेडिशनल प्रैक्टिस, ये एक रिवायती मामूल है, फॉर एडल्ट्स बड़ों के लिए, टू गिव चिल्ड्रन लिटल रेड इन्वेलप्स, के बच्चों को छोटे सुर्ख लिफाफे जो है, बड़े जो है बच्चों को छोटे सुर्ख लिफाफे देते हैं, फिल्ड विद मनी, जो कि रकम से भरे होते हैं, इन ऑर्डर टू सिम्बलाइज वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी फॉर द कमिंग ईयर, जो कि आने वाले साल के लिए दौलत और खुशहाली की अलामत समझे जाते हैं. यानी कि ये एक उनके लिए रिवायती मामूल है, बड़ों के लिए एक रिवायती मामूल है कि वो बच्चों को छोटे सुर्ख लिफाफे जो कि रकम से भरे होते हैं देते हैं, जो कि आने वाले साल के लिए दौलत और खुशहाली की अलामत समझे जाते हैं, ये अलामत होते हैं. इट इज़ आल्सो कॉमन फॉर एल्डर्स, ये जो है बड़ों के लिए ये भी आम है, टू प्रेजेंट रेड पैकेट्स टू अनमैरिड मेंबर्स ऑफ द फैमिली, के ख़ानदान के गैर शादीशुदा अफराद को जो है वो सुर्ख पैकेट पेश करते हैं. इन्वेल्व्स आर नॉट टू बी ओपनड अनटिल द रिसिपिएंट हैज़ लेफ्ट द होम ऑफ द गिवर, लिफाफे उस वक्त तक नहीं खोले जाते जब तक जो है वसूल कुनंदा देने वाले के घर से चला ना जाए. नेक्स्ट पैराग्राफ. ऑनरिंग द एनिमल, जानवर को शर्फ बख्शना या जानवर को इज़्ज़त देना. एवरी ईयर इज़ एसोसिएटेड विद वन ऑफ द 12 एनिमल्स ऑफ द चाइनीज़ ज़ोडिक, यानी कि हर साल को मंसूब किया जाता है चीनी मंतक़ल बरूज के 12 जानवरों में से किसी एक जानवर के साथ हर साल को मंसूब किया जाता है. दीज एनिमल्स आर ऑफन रिप्रेजेंटेड इन डेकोरेशन, ये जानवर जो हैं आमतौर पर जो इनको नुमाइश के तौर पर पेश किया जाता है, इनकी अक्सर नुमाइश की जाती है, इन्हें नुमाइश के तौर पर पेश किया जाता है. सम पीपल बिलीव, कुछ लोग यकीन रखते हैं, दैट दोज बॉर्न ड्यूरिंग द ईयर ऑफ पर्टिकुलर एनिमल मे हैव द करेक्टर ट्रेट्स ऑफ दैट एनिमल, के वो लोग जो उस जानवर के जो ख़ास जो जानवर है, पर्टिकुलर एनिमल मीन ख़ास जानवर के साल के दौरान वो लोग जो पैदा हुए वो उसकी फितरी खसूसियात के हामिल हो सकते हैं, यानी कि उनके अंदर उस जानवर की खसूसियात जो हैं हो सकती हैं. तो वो लोग जो उस ख़ास जानवर के साल के दौरान पैदा होते हैं उनके अंदर उस जानवर की फितरी खसूसियात जो है मौजूद हो सकती हैं या उस जानवर की फितरी खसूसियात के हामिल हो सकते हैं. तो ये पैराग्राफ 6 की ट्रांसलेशन यहाँ कंप्लीट हुई. अब पैराग्राफ नंबर 7. चाइनीज़ न्यू ईयर इज़ अ टाइम, चीनियों का नया साल जो है वक्त है, व्हेन द फैमिली शुड कम टुगेदर, जब ख़ानदान जो है इकट्ठे होता है या कुंबा इकट्ठा होता है, इन ऑर्डर टू गिव थैंक्स फॉर द ईयर दैट हैज़ पास्ड, जो साल गुजर गया उसका शुक्र अदा करने के लिए
خاندان کے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں یا کنبہ اکٹھا ہوتا ہے. اینڈ reinvigorate themselves for the coming years اور اپنے آپ کو آنے والے سال کے لیے تازہ دم کرتے ہیں. تو یہ پیراگراف نمبر 7 کی ٹرانسلیشن اور ریڈنگ یہاں کمپلیٹ ہوئی. اب آپ اس کے ورڈز میننگ اور سنونیم نوٹ کریں گے. ورڈز میننگ اور سنونیم جو ہے آبجیکٹو پوائنٹ آف سے امپورٹنٹ ہے. سب سے پہلے جو آپ نے ورڈ پڑھا ہے ایونٹ اردو میں نہیں ہے شام یا موقع, اور سنونیم ہے ایوننگ, نائٹ, ایونٹ, اوکین. نیکسٹ ورڈ ہے ڈنر اردو میں نہیں عشائیہ, اور سنونیم ہے بینکویٹ, فیسٹ, سیریمونل, ڈنر. نیکسٹ ورڈ ہے پارٹیک اردو میں نہیں شرکت کرنا, اور سنونیم ہے پارٹیسپیٹ, جوائن, ٹیک پارٹ. نیکسٹ ورڈ ہے اسپیسیفک اردو میں نہیں خاص, اور سنونیم ہے پرٹیکولر, ڈسٹنکٹ, ڈیفینٹ, اسپیسیفائڈ. نیکسٹ ورڈ ہے سرو اردو میں نہیں پیش کرنا, سنونیم ہے ڈش اپ, سیٹ آؤٹ, پرووائڈ. نیکسٹ ورڈ ہے ٹپیکل اردو میں نہیں مخصوص, اور سنونیم ہے پرٹیکولر, ڈسٹنکٹیو. نیکسٹ ورڈ ہے پروسپیرٹی اردو میں نہیں خوشحالی, اور سنونیم ہے ویلتھ, گڈ فارچیون, رچز. نیکسٹ ورڈ ہے ایسوسیٹڈ اردو معنی ہے منسوب کیا جانا, اور سنونیم ہے ریلیٹڈ, لنکڈ, کنیکٹڈ. نیکسٹ ورڈ ہے ریپرزینٹڈ اردو معنی ہے پیش کیا جانا, اور سنونیم ہے شوڈ, ڈپکٹڈ, ڈسپلیڈ, ایگزیبٹڈ. نیکسٹ ورڈ ہے پریکٹس اردو معنی ہے معمول یا رواج, سنونیم ہے ٹریڈیشن, کسٹم, روٹین. نیکسٹ ورڈ ہے فلڈ ود اردو معنی ہے بھرے ہوئے, سنونیم ہے لوڈڈ, فل, پیکڈ. نیکسٹ ورڈ ہے ان آرڈر ٹو اردو معنی ہے کی غرض سے, اور سنونیم ہے فار دا پرپز آف. نیکسٹ سنونیم ہے ود دا ایم آف. نیکسٹ ورڈ ہے کامن اردو معنی ہے عام, اور سنونیم ہے یوزول, ٹپیکل, کسٹمری. نیکسٹ ورڈ ہے پریزنٹ اردو معنی ہے عنایت کرنا, اور سنونیم ہے گیو, ٹینڈر, بیسٹ آف. نیکسٹ سنونیم ہے ڈینوٹ. نیکسٹ ورڈ ہے ریسیپینٹ اردو معنی ہے وصول کنندہ, سنونیم ہے ریسیور, بینیفیشری. نیکسٹ سنونیم ہے ون ہو ریسیوز. نیکسٹ ورڈ ہے ٹریٹس اردو معنی خصوصیات, اور سنونیم ہے کوالٹیز, فیچرز, ایٹریبیوٹس, کریکٹرسٹکس. نیکسٹ ورڈ ہے رینیوائگریٹ اردو معنی ہے تازہ دم کرنا, اور سنونیم ہے ریفریش, انرجائز. نیکسٹ سنونیم ہے ریویٹلائز. تو یہ ورڈز میننگ اور سنونیم آپ نے تیار کرنے ہیں. آئی ہوپ یو ول بی انڈرسٹوڈ دس لیکچر. اوکے, اللہ حافظ.